अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। एक मिनट जरा। आज हम इंशाल्लाह 24वां सबक पढ़ेंगे। इसमें जो है एक और बाब जो है उसको पढ़ेंगे, बल्कि दो बाब हैं एक जैसे ही हैं, तो उनको जो है हम पढ़ेंगे। ये बाब इफ अल्लाह है, इसके बारे में जो है हम पढ़ेंगे। चलिए, 24वां सबक सबक है। इसके बाद हमारे 10 सबक रह जाएंगे। फिर इंशाल्लाह ये हमारी किताब जो है ये खत्म हो जाएगी। बाब इफ अल्लाह जो है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इसका मतलब होता है बनाना। इफ अल्लाह, इसका मतलब होता है बनाना। इस बाब में पहले हरूफ असली से पहले एक हमजा वसल बढ़ाया जाता है, यानी कि फा से पहले एक हमजा वसल जो है वो बढ़ा दिया जाता है। तीसरे हरूफ असली को मुकर्रर लाया जाता है। जो लाम कलिमा होता है उसको मुकर्रर लाया जाता है, उसको दो बार जो है वो लाया जाता है। इस बाब की क्या खासूसियत है कि ये बाब सिर्फ जो है अयूब और रंगों के इजहार के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, ये बाब जो है इसमें या तो रंगों का इजहार होगा या जो है ऐब जो होंगे उनका जो है वो इजहार होगा। ठीक है? जैसे वज्जा, वो टेढ़ा हुआ। एहमरा, वो सुर्ख हुआ। ठीक है? इसका हम जो है एहमरा का मुदारे यहमरु होता है। इसका जो हरफ मुदारे होता है वो फतह के साथ होता है, और इसम फाइल मुहमरुन होता है, और इसम मस्तर जो है इहमारुन होता इहमिरारुन। है। इहमिरारुन, हाँ इहमिरारुन होता है। ठीक है, चलिए। इससे इसम मफूल जो है नहीं आता। इससे इसम मफूल जो है वो नहीं आता। इस बाब में दूसरे हरूफ असली के बाद एक अलिफ बढ़ाकर दूसरा वजन इफ आ जो है इसको जो है वो
इफ अल्लाह ही पढ़ेंगे, क्योंकि अलिफ तो साकिन होता है, ठीक है। ये अलिफ तो साकिन है, तो इसमें एक अलिफ जो है इसका इजाफा कर दिया जाता है। जैसे इहमारुन, ठीक है, तो इसमें एक अलिफ का इजाफा किया गया है, वो सुर्ख हुआ। इदहमा, वो स्याही माइल हुआ, ठीक है। तो ये दो बाब हैं इस सबक में जो कि हमने पढ़ने हैं। तो सिर्फ जो है फर्क सिर्फ इतना ही है कि लाम कलमा से पहले एक अलिफ लगा दिया जाता है, और इहमारा का मुदारे जो है यहमारू होगा, यहमर्रू होगा, क्योंकि इसको हम जो है आगे शद्दा दे के पढ़ेंगे। शद्दा है ना उसके ऊपर, ठीक है। इसी इसम फाइल जो है मुहमारुन होगा, और इसका जो मस्तर होता है इहमिरारुन होता है। मस्तर में जो है वो जो रा जो हमने दो दफा लिखा होता है, या एक कहने के लाम कलमा जो है वो जो उसका तकरार किया होता है, वो वापस आ जाता है, वो यानी कि अलहदा अलहदा हो जाता है। सर ये बाप भी सुलासी मुजर्रद से ही है? फाला से मजीद है बने ना हैं ना, एक? आगे फाला से ही बने रुबाई। हैं। जी सर। फाला से ही बने हैं ना। जी सर। सुलासी मजीद हो गए ना। सर मुझे ऐसा लग रहा है जैसे रुबाई मुजर्रद है। नहीं नहीं, अच्छा। जी सर। लेट आने का यही नुकसान होता है। अच्छा जी, जी सर, 5 मिनट लेट हो गई हूँ, माजरत। क्योंकि जब जो बुनियादी चीज होती है वो तो सबक के शुरू में होती है ना। जी सर, लेकिन मैं वीडियो में देख लेती हूँ जो छुटा है। चल, अच्छा जी। इसमें जो जी सर। है फेल इश्तद्दा जो है ये बाब इफ अल्लाह से नहीं है, ठीक है। इश्तद्दा ये बाब इफ अल्लाह से नहीं है, बल्कि ये अब इफ ताला से है। ये बाब जो है इफ ताला से इफ्तार है। से। इसकी ता जो है जायद है, इश्तद्दा में ये ता जायद है। जी। जैसे इफ ताला में ता जायद है ना, इसी तरह जी। इश्तद्दा में भी ता जो है वो जायद है। और दोनों दाल जो हैं ये हरूफ असली हैं इसके। इसके जो दोनों दाल हैं वो इसके हरूफ असली हैं, इसलिए कि इसके असली हरूफ में शीन दाल और दाल हैं। इसके ये जो असली हरूफ हैं ये तीन है, शीन दाल और दाल। तो ये दोनों दाल इसके अपने हरूफ असली हैं। अबवाब की शिनाख्त के लिए असली हरूफ से वाकफियत होना जो है ये जरूरी है, इसलिए कि बाज हालात में औजान जो हैं वो मिलते जुलते होते हैं, जी सर। ठीक है। तो ये इफ्ताला से है। इफ्ताला में एक हमजा हम बढ़ा देते हैं शुरू में, और फा कलमा के बाद ता जो है एक इजाफी लगा देते हैं। तो ये इफ्ताला का इश्तद्दा जो है उसके वजन पे वो बन गया। ये इफ अल्लाह से नहीं है, ठीक है। दूसरा फेर रा और यारा, इसके दो मानी होते हैं। रा फेल जो है ये माजी होता है, यारा फेल मुदारे होता है, ठीक है। इसके दो मानी होते हैं। ये पहला मानी तो रा का देखना होता है, पहला मानी इसका देखना होता देखना। है। इसको राउल बसरिया भी कहते हैं, और इसका एक मफूल भी ही होता है। इसका सिर्फ जो है एक मफूल भी होगा। जैसे रायतु इब्राहिमा, मैंने इब्राहिम को देखा, तो इब्राहिम इसका एक मफूल हो जाएगा। दूसरा इसका जो मानी होता है समझना होता है। दूसरा जो इसका होता है इस मफहूम समझना होता है, गुमान समझना। करना होता है। इसको राल कल्बिया भी कहते हैं। हाँ। इसके दो मफूल भी होते हैं। इसके दो मफूल भी होते हैं, जो असलन मुब्तदा और खबर होते हैं। जो असल में क्या होते हैं, वो मुब्तदा होते हैं और खबर होते हैं। जैसे हामिदुन जी। आलिमुन,
حامد ایک عالم حامد ہے، عالم۔ ارا جی، حامدن عالمن، میں حامد کو عالم سمجھتا ہوں۔ گمان کرتا ہوں، جی ٹھیک سر۔ ہے، یہ گمان کرتا ہوں ایک ہی بات ہو گئی۔ ارا حامدن عالمن، میں حامد کو عالم سمجھتا ہوں۔ تو یہ حامدن مبتدا ہے، عالم خبر، حامد مبتدا اور عالم خبر ہے۔ تو جب ارا جو ہے یہ دوسرے معنی میں استعمال ہوا تو اس کے دو مفعول ہو جاتے ہیں، حامدن بھی اس کا مفعول بن جاتا ہے اور عالمن بھی اس کا یہ مفعول بن جاتا ہے۔ انت ضعیف، تم کمزور ہو، ارا کا ضعیف، میں تمہیں کمزور سمجھتا ہوں۔ تو کا اور ضعیف یہ دونوں اس کے مفعول ہو جائیں گے، یعنی کہ مفعول اس کا ضمیر بھی ہو سکتا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد الہی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انہم یروناہ بعیدا بعیدا ونراہ قریبا، اور وہ مشرکین اس یوم آخرت کو دور سمجھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، انہم یروناہ بعیدا، تو یہاں پہ سمجھنے کے معنی میں آ رہا ہے۔ جی سر۔ تو یروناہ، وہ اس کا پہلا فائل ہو جائے گا، ب- مفعول ہو جائے گا، مفعول۔ بعیدن اس کا دوسرا مفعول بھی ہو جائے گا۔ جی وَنَرَاهُ قریباً، اور ہم اسے قریب سمجھتے ہیں، وہ اس کا پہلا مفعول اور قریباً یہ اس کا دوسرا مفعول بھی ہو جائے گا۔ وہ مشرکین اس یوم آخرت کو دور سمجھتے ہیں اور ہم اس کو نزدیک سمجھتے ہیں۔ اس کے بعد ایک جو ہے اس سبق میں ہم سیکھیں گے فعل عصا کے بارے میں پڑھیں گے۔ یہ عصا جو ہے یہ بھی دو طریقے سے استعمال ہوتا ہے، ایک تو یہ فعل تام کے طور پہ استعمال ہوتا ہے اور دوسرا یہ فعل ناقص کے طور پہ استعمال ہوتا ہے۔ اور اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ عصا اللہ کی طرح امید اور اندیشہ کے اظہار کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ معنی جو ہے وہ ایک ہی ہوتا ہے اس کا، امید اور اندیشہ۔ فرق کیا ہے کہ لا اللہ کیا ہے؟ حرف ہے، ٹھیک ہے، اسا ناقص فعل ہے، یہ فعل ہے، ٹھیک ہے۔ فعل ناقص۔ لا اللہ جو ہے جی یہ انا کی اخوات میں سے ہے۔ جی سر۔ تو عصا یہ فعل ہے، یہ ناقص فعل ہے، ٹھیک ہے، یہ ناقص بھی ہے اور فعل تام بھی ہے، دونوں ہی ہیں۔ جب ناقص ہوگا تو کیسے استعمال ہوگا اور جب تام ہوگا تو کیسے استعمال ہوگا، اس کی کیا نشانیاں ہوں گی، یہ چیزیں ہم لوگ اس میں سیکھیں گے۔ جی سر۔ عسى اللہ ان یتوب علیہم، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی توبہ قبول فرمائے گا۔ وعسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم، ڈر ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرنے لگو حالانکہ وہ تمہارے لیے بہتر ہو۔ اچھا، یہ اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے میں امید ہے، دوسرے میں ڈر۔ دوسرے میں ڈر ہے۔ عصا فعل ناقص اور فعل تام دونوں طرح استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، فعل ناقص اور فعل تام دونوں طرح استعمال ہوتا ہے۔ اگر تو یہ فعل ناقص کے طور پہ استعمال ہو، اگر یہ فعل ناقص کے طور پہ استعمال ہو تو فعل ناقص کی صورت میں وہ کانا کی اخوات میں شمار ہوگا۔ کانا جو ہے جی کیا جی، ہے؟ فعل ناقص ہے، فعل ناقص ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو اگر عصا جو ہے فعل ناقص کے طور پہ استعمال ہوگا تو وہ کانا کی اخوات میں سے ہوگا، کیونکہ جو بھی فعل ناقص ہوگا وہ کانا کی اخوات میں سے ہوگا۔ جی سر، پھر وہ اس کا اسم اور ہاں خبر۔ جی، ٹھیک ہے۔ تو اس جو فعل ناقص ہوتا ہے اس کا جو ہے فاعل نہیں ہوتا، تو جی ہم پھر اس کو جو ہے جملہ اسمیہ پہ داخل کرتے ہیں، اور جملہ اسمیہ کا جو اسم ہوتا ہے وہ اس کا اسم بن جاتا ہے اور جو خبر ہوتی ہے وہ اس کی خبر بن جاتی جی ہے۔
और ये इसम और खबर पर दाखिल होता है। इसम और खबर कहाँ होती है? जुमला इसमिया में होती सर है। जुमला इसमें हमें होती है। ठीक है। जैसे असल्लहु अन यअफुवा अनहुम, उम्मीद है कि अल्लाह तुम्हें माफ कर देगा। हम्म। यहाँ अल्लाह जो है, सर ये इस्मु आसा है। जी ठीक है, अल्लाह जो है इसका इसम है, और मस्तर मुअव्वल जो है ये खबर हम्म। है। मस्तर मुअव्वल अन यअफुवा, ये उसकी जो है खबर है। याद रहे कि इसकी खबर जो है मस्तर मुअव्वल होती है। इसकी जो खबर होगी मस्दर मुअव्वल होती है। मुअव्वल जो है मस्तर मुअव्वल होगी। जब ये फेल नाकिस के तौर पे इस्तेमाल होगा तो इसकी खबर जो है मस्तर मुअव्वल होगी। मस्दर मुअव्वल होगी जी अगर सर। आपको खबर इसकी मस्तर मुअव्वल मिल रही है तो इसका मतलब है कि ये फेल नाकिस है। अगर फेल इसकी नाकिस। खबर मस्तर मुअव्वल नहीं है तो ये फेल नाकिस नहीं है, जी। उसकी खबर लाजमन मस्तर मुअव्वल हो। इसका इसम जो है वो जमीर भी हो सकता है। ठीक है, इसका इसम जो है वो जमीर भी हो सकता है। जैसे असई तू इसका इसम हो जाएगा। मुझे गुमान है। ठीक है। अन अतज़व्वजा, अन अतज़व्वजा ये मस्तर मुअव्वल है, तो ये उसकी खबर हो जाएगी। ठीक है। हाजल आमा, उम्मीद है कि मैं जो है इस साल इस शादी साथ शादी करूंगा। करेंगे। तो मस्तर मुअव्वल खबर मिल जाए तो समझ लेंगे ये फेल नाकिस है। यहाँ जमीर तू जो है ये इसका इसम है, और अन अतज़व्वजा जो है ये इसका जो है इसकी खबर इसकी हो जाए। खबर है। अगर ये फेल ताम के तौर पे इस्तेमाल हो तो फिर यह क्या होगा? फेल ताम की सूरत में इसके बाद इसका फाइल होगा। ठीक है, जो कि फेल की आम तरतीब है कि फेल के साथ उसका फाइल होता है, जी। और इसका फाइल उसका जो है वो मतलब। लाजमन मस्तर मुअव्वल ही होगा। अच्छा फाइल उसका मस्दर ठीक है। मुअव्वल होगा। जी अगर सर। इसका फाइल मस्तर मुअव्वल है तो ये फेल ताम है, अगर इसकी खबर मस्तर मुअव्वल है तो ये फेल नाकिस है। मस्तर मुअव्वल दोनों में ही आपको मिलेगा। हम्म। ठीक है, मस्तर मुअव्वल फेल ताम में भी मिलेगा और फेल नाकिस में भी मिलेगा। जी अगर सर। खबर मिल गई आपको मस्तर मुअव्वल तो फेल नाकिस हो जाएगा, और वो अगर इसका, नाकिस होगा। ठीक है, इसका जो फाइल मिल गया मस्तर मुअव्वल तो वो फेल ताम हो जाएगा। जैसे असा अन यहदी यानी, तो असा के बाद क्या है? सर मस्तर ये मुअव्वल। इसका फेल ताम है ये। मस्दर मुअव्वल है। मस्तर ठीक है। आए अन यहदी यानी, तो ये मस्तर मुअव्वल है, तो फेल के बाद आपको हम्म। मस्तर मुअव्वल मिल रहा है, तो इसका तो ये मतलब, फाइल होगा इसका ठीक यानी। है, रब्बी, उम्मीद है कि मेरा परवरदिगार मुझे हिदायत से नवाजेगा। असा अन अन यहदियानी, रब्बी, उम्मीद है कि मेरा परवरदिगार मुझे हिदायत से नवाजेगा। तो सर फिर ये जो है रब्बी ये क्या बनेगा इसका फाइल मफूल। इसमें जो है फाइल तो इसका हो गया ना, अन यहदैनी। ठीक है। जी सर ये तो फाइल हो गया है। ठीक है। तो या जो ऐसा है, हो सकता है ये आयत अभी पूरी ना हो यहाँ पर। हाँ, चैलेंज इसको देख लेंगे बाद में। ठीक है, जी सर। सबक में भी शायद आए दोबारा। जी। और उम्मीद है कि मेरा परवरदिगार मुझे हिदायत देगा। तो अन यहदानी जो है ये क्या है? हदायत है। ये क्या है? हिदायत हदायत है। है। मस्तर मुअव्वल है ना, तो हदायत हुई ना। जी। जी सर। ठीक है, तो ये फाइल हो जाएगा। जी। ठीक है। तो मेरा परवरदिगार मुझे देगा, तो ये मफूल तो नहीं बन रहा मेरे ख्याल में। ठीक है। जी सर। चलिए, मस्तर मुअव्वल अन यहदिया इसका फाइल है। ठीक।
असैतु अन अरसुबा, मुझे फेल होने का डर है। असैतु, इसमें देखें कि तू इसका फाइल आ रहा है और खबर इसकी क्या आ रही है, अन अरसुबा। सर अनार सुबह। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो असा है ये नाकिस है। नाकिस। ठीक है। और अगर यूं हो, असा अन अरसुबा, असा अन अरसुबा, फिर तो सर ये मान, ताम हो जाएगा। तो ये ताम हो जाएगा, उसके बाद जो है ये मस्तर मोवल आ रहा है। मुझे उम्मीद है कि मैं पास हो जाऊँ। फेल हो जाऊं, मुझे डर है कि मैं फेल हो फेल हो जाऊंगा। जाऊँ। अच्छा। सही। उसके बाद बाद मा दखल अल मुदर्रिसी, ये जो मा होता है ये मा मस्तरिया होता है। ठीक है, ये मा मस्तरिया होता है। माँ भी मजदरिया होता है सर? मा भी मस्तरिया होता है। ठीक है। जी। उस्ताद के दाखिल होने के बाद, तो मा दखाला, दाखिल, तो दाखिल क्या है, मस्तर है। जी सर। ठीक है, तो ये मा दाखिला ये मस्तर बन जाता है। तो ये जो है बाद इसके कि उस्ताद दाखिल हुए। ठीक है, तो यानी कि वो तर्जमा इधर कर लें उधर कर लें। यहाँ माँ अपने बाद वाले फेल के साथ मस्तर के माने में इस्तेमाल होता है। फेल जो होता है इसके बाद आता है, जाहिर है मस्तर जो है वो फेल से ही बनता है ना। ठीक है, जी सर। तो ये मस्तर, फेल मजदर से बनता है, जी हाँ बिल्कुल। फेल जो है, फेल मस्तर से नहीं बनता, मस्तर फेल से बनता। ठीक है। मजदर फेल से बनता है। हाँ अच्छा। जी। तो यहाँ माँ अपने बाद फेल के साथ मस्तर के माने में होता है। लिहाजा बाद मा दखलल मुदर्रिसु का मानी है बाद दुखूली। ये यहाँ पे ये दुखूली है। ठीक है, जो कि मस्तर है। दुखूली भी मस्तर है और मा दाखला मस्तरिया ये भी मस्तर है। बादा दुखूल मुदर्रिसी, उस्ताद के दाखिल होने के बाद। तो ये बगैर बगैर माँ के है। अगर बगैर माँ के होता तो ऐसे होता, बादा दुखूल मुदर्रिसी, उस्ताद के दाखिल होने के बाद। और माँ मस्तरिया होगा तो फिर बादा मा दखल अल मुदर्रिसु हो जाएगा। ठीक है, मुदर्रिस फिर यहाँ पे यानी कि मरफू होगा, क्योंकि यहाँ पे दुखूल जो है तो ये मुदाफ। इस मस्दर का नाम क्या कहेंगे? जैसे माँ अन मस्तरी, मस्दरिया दाखिल होने से मस्दर मुअव्वल, तो माँ मस्तरिया क्या इसका नाम लेंगे क्या इसको, देंगे? इसको माँ मस्तरिया क्या लेंगे ना आप। और सर मेरा एक सवाल और ये है कि जैसे माँ दखल आ गया तो हम जी, इसको मजदरिया कैसे पहचानेंगे? माँ मतलब माँ नफी के लिए भी आ जाता है फेल माँ माजी नफी, पर। हाँ जी। तो नफी के लिए जो है ये जुमला बता देगा हमें। वो जुमले से ही आपको पता लगेगा ना, कि नफी के जी सर। जुमले को देखें और इसमें देखें तो आपको कुछ ना कुछ फर्क नजर आएगा। ठीक है। जी सर। जी जी। अच्छा, तो इसलिए इसको माल मस्जिद कहते हैं। इसके बाद फेल माजी और फेल मुदारे दोनों ही आ सकते हैं। जी सर। ठीक है, तो इसके बाद फेल माजी या फेल मुदारे दोनों ही आ सकते हैं। जैसे सौरी कल मजल्लता बादमा या खुरुजुल मुदर्रिसु, उस्ताद के निकलने के बाद मैं तुम्हें बच्चा दिखाऊंगा। ठीक है, या मजल्ला दिखाऊंगा या मैगजीन दिखाऊंगा। तो बादा के बाद माँ फेल माजी पे दाखिल हुआ, फिर मुदारे पे दाखिल हुआ। तो ये जो है मस्तर जो है ये दोनों पे ही दाखिल हो जाता है, माजी और मुदारे पे भी। तो मा यखरुजु, निकलना, तो निकलना क्या होता है, ये मस्तर होता है उस्ताद के निकलने के बाद। तो असल में ये कहा था बादा मा यखरुजुल मुदर्रिसु, उस्ताद के निकलने के बाद, बादा खुरूजिल मुदर्रिसी। असल में ये क्या है, बादा
یہ مصدر ہے. خروج المدرسی، تو یہ خروج جو ہے یہ مصدر ہے، اور بعد مضاف ہوتا ہے، تو خروج جو ہے یہ مضاف الیہ ہو گیا پھر یہ خروج مضاف ہے، اور المدرسی یہ مضاف الیہ ہے. اچھا جی، اس کی مزید مثالیں ہیں نیچے. یہ این یہدیانی جو ہے، این یہدیانی، یہ دونوں دونوں طرح سے ہی ہو سکتے ہیں، ایک دوسرے کے برابر ہیں. ٹھیک ہے، جی سر. نون کو آپ ڈیلیٹ بھی کر دیں تو ٹھیک ہے. یہ بیچ میں میرے خیال میں کوئی مکس ہو گیا پیج کا. اچھا جی چلیں. لہم عذاب شدید بما نسو، تو یہ ما جو ہے یہ مصدریہ ہے. نسو یوم الحساب، ان کے لیے یوم حساب کو بلانے کی وجہ سے سخت عذاب ہے. تو ما نسو کیا مطلب ہو جائے گا؟ بلانا. بلانا، یہ مصدر ہے. فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، تو اصل میں یہ جو ہے، اچھا جی اب یہاں پہ کون سا فعل آیا ہے؟ کن ہوا ہے. کن تم سر کن کن. کن ہو گیا نا، جی کن نہیں. سر کن. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے یہ اس کا مصدر ہو جائے گا. بما کن کا بیما مطلب کن کیا ہے؟ لہذا تم اپنے کفر کے بدلے کا عذاب چکھو. چکھو. اچھا، بما کن تو مطلب کہ تم کرتے رہے ہو. ٹھیک ہے، ہوں. کرنے کے معنی میں آ جائے گا نا، ما کن. ٹھیک ہے، میں نے کہا جو جی تم جی کفر تو. کرتے ہو اس کے بدلے میں عذاب کو اب چکھو. لہذا تم ہوں. اپنے کفر کے بدلے میں یا بدلے عذاب کا مزہ چکھو. تو سر یہ پورا ہوگا نا کن تم. ہاں یہ پورا ہی ہوگا، کن تم ہی ہوگا نا، جی سر. کیونکہ اوپر مطلب اوپر والے جب میں بھی تو زبر جو اس حاضر کا ہو. واؤ جو ہے، جی. نہیں اس میں صرف جو ہے اس میں صرف جو ہے وہ کن نہیں کن. ہوگا. کن نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، فعل ہی ہوگا. تم تو اس کا ضمیر ہو جائے گا نا. ٹھیک جی ہے، سر. ہوں. تو سبق میں اس صحیح. کی تفصیل آ جائے گی، وہاں جا کے جو ہے چیزیں زیادہ واضح ہو جائیں گی. جی سر. اچھا، اس کے بعد ہے دوسرے حصے کے 11ویں سبق میں ہم اما جو ہے پڑھ چکے ہیں. اما کے بعد خبر جو ہوتی ہے اس پر فا آتا ہے، جیسا اخی یدرسو بالمدرستی. اما انا رہا میں، فا ادرسو بالجامعتی، میرا بھائی جو ہے وہ اسکول میں پڑھتا ہے. مدرسے میں پڑھ رہا ہے ٹھیک ہے، پڑھتا ہے. رہا میں تو میں یونیورسٹی میں پڑھتا ہوں. اما انا جہاں تک میں یا رہا میں، فا ادرسو بالجامعتی، تو انا جو سر ہے اس والی یہ اما کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اما کا مطلب رہا میں جہاں تک میں. اچھا ٹھیک ہے، اچھا اچھا اچھا. ہاں، جی سر. رہا میں یا جہاں تک میں یونیورسٹی میں پڑھتا ہوں، ادرسو بالجامع، تو یہ ادرسو بالجامعتی یہ اس کی خبر ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اور یہ اس میں فا داخل ہو جاتا ہے. لیکن آیت کریمہ کو ہم دیکھتے ہیں، فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ، اس میں دیکھیں اما جو ہے آیا ہے، اور اس کی خبر میں آگے کہیں بھی ہمیں جو ہے فا نظر نہیں آ رہا. اللہ زینہ تو اس کا اسم ہو جائے گا. جی. ٹھیک ہے، تو آگے اسودت وجوہہم اکفرتم بعد ایمانکم، اس میں ہمیں کہیں بھی جو ہے وہ فا نظر نہیں ہاں آتا. نظر نہیں. اس میں فا نہیں ہے، اس لیے کہ اس میں خبر ہی محذوف ہے. خبر کیا ہوتی ہے؟ خبر ڈیلیٹ. محذوف. ہاں،
کیونکہ وہ سیاق و سباق سے خود بخود سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے. معذوف خبر یہ ہے فَيُقَالُ لَهُمْ، تو ان سے کہا جائے گا. فَيُقَالُ لَهُمْ، تو ان سے کہا جائے گا. تو خبر میں فا موجود ہے، لیکن خبر ہی جو ہے وہ ڈیلیٹ ہوتی ہے، کیونکہ وہ انڈرسٹوڈ ہوتی ہے، سمجھنے والے کو سمجھ آ جاتی ہے. بات جب کی جاتی ہے تو سمجھنے والے کو سمجھ آ جاتی ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ، پس جن کے چہرے جو ہیں وہ سیاہ ہوں گے. پس جن کے چہرے سیاہ ہوں گے، ٹھیک ہے. فَيَقُولُ لَهُمْ، یہ یعنی کہ یہ حذف ہے. تو ان سے کہا جائے گا، تو ان سے کہا جائے گا اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ ایمانکم، کیا تم ایمان لانے کے بعد کفر کرتے تھے. ٹھیک ہے. تو اس آیت کا ترجمہ یہ نیچے دیا ہوا ہے، بلکہ پھر جن لوگوں کے چہرے سیاہ ہو جائیں گے ان سے کہا جائے گا کہ کیا تم نے ایمان لانے کے بعد کفر کی روش اختیار کی. تو ترجمہ جو ہے یہاں پہ موجود ہے. تو جی اس سر. میں اگر اور آپ کو اما کے بعد جو ہے وہ فار نظر نہیں آتا تو پھر سمجھ جائیں کہ وہاں سے خبر جو ہے وہ موصوف ہے. جی اچھا جی. اس میں یہی دو ہی سبق ہیں ہمارے، دو یعنی کہ اس میں ہیں وہ وفا، ایک اف اللہ، اور دوسرا اس میں جو ہے ایک الف کا اضافہ کر دیا جاتا ہے. تو جب ایکسرسائز کریں گے تو اس میں تو یہ دونوں آ جائیں گے. اور یہ جو ہے جیسے ہم نے پڑھا، یہ صرف اور صرف جو ہے عیب اور رنگوں کو جو ہے اس کے اظہار کے لیے ہوتا ہے. المدرس افتح النافذة یا علی، اے علی کھڑکی کھولو، اے علی کھڑکی کھولو یا کھول دو. تو علی کہتا انہا لا ینفتح، وہ نہیں کھل رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ نہیں کھلتی. تو یہ انا ہا جو ہے اسمو انا ہو جائے گا، اور لا جو ہے یہ تن فاتح، فتح. یہ خبر انا ہو جائے گی. ٹھیک ہے، یہ خبر انا ہو جائے گی. وہ نہیں کھل رہی ہے یا وہ نہیں کھلتی ہے. فقد وجہ مثلا جوحا، بس اس کا جو ہے وجہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ٹیڑھا ہو گیا. وجہ ٹیڑھا، ٹیڑھا. ٹیڑھا ہو گیا. مثلا جو، اس کا جو ہے وہ کنڈی جو ہوتی ہے یا جو لاک ہوتا ہے، جو اس کا بولٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ہا جو ہے کس کے لیے استعمال ہو رہا ہے؟ سر کھڑکی کی طرف جا رہا ہے اس طرف نافذہ. جا رہا ہے. ٹھیک ہے. بس یا کیونکہ اس کا جو ہے وہ لاک جو ہے یا کنڈی جو ہے یا چٹکنی جو ہے یا بولٹ جو ہے وہ ٹیڑھا ہو گیا. تو یہ وجہ جو ہے یہ اف اللہ کے وزن پہ ہی ہے. اعلی یمکن تقویم ایواجی ایواجاجی، تو کیا یہ ممکن نہیں کہ اس کا ٹیڑھا پن ٹھیک ہو جائے؟ تقویم جو ہے اس کا مطلب ٹھیک ہونا ہوتا ہے. ایوجاج یہ کیا ہو جائے گا؟ اس کا یہ بھی ٹیڑھا پن. ہاں، اس کا ٹیڑھا پن. ٹھیک ہے. تو یہ اس کا مصدر ہو جائے گا. مصدر میں جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ واپس لوٹ آتا ہے. جو دو یعنی کہ ہم نے وہ اکٹھے لکھے ہوتے ہیں اس کے آخری حروف، اس کو جو ہے ٹیڑھا پن تو مصدر ہو گیا نا. جی سر. ٹھیک ہے.
پھر یہ اس اس کے کا ساتھ ضمیر بھی اٹیچ ہو رہی ہے. کیا ہو رہی ہے؟ ہاں ضمیر. جی، ضمیر یہ اٹیچ ہو رہی ہے، آواز. ہاں جی. اس کا ٹیڑھا پن، تو یہ ٹیڑھا پن یہ اس کا مصدر ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بھی اسی کے، یعنی کہ اف اللہ کے اس سے بنا ہے، یعنی کہ اسی باب میں سے ہی ہے. کیا کیا ممکن نہیں کہ اس کا ٹیڑھا پن جو ہے ٹھیک ہو جائے؟ حولنا، ہم نے کوشش کی. حولنا، ہم نے حاولنا. کوشش کوشش کی. کی. ولم نتمکن من ذالک. لیکن وہ اپنی جگہ سے نہیں. ٹھیک ہے. اور ہم ایسا جو ہے وہ نہیں کر سکے. کہ یوں کہہ لیں ولم نتمکن من ذالک، اور ہم یعنی کہ اس کا ٹیڑھا پن ٹھیک نہیں کر سکے، اور ہم سے ایسا ممکن نہ ہو سکا. ہم سے ایسا ممکن نہ ممکن ہو نہ ہو سکا، یا ہم ایسا نہ کر سکے. کیا نہ کر سکے؟ اس کا ٹیڑھا پن سر اس ٹھیک کو نہ کر. ٹیڑھا پن دور نہیں کر سکے. ہاں. اچھا. وجہ کا محمر، یا احمد، اے احمد تمہارا چہرہ سرخ ہو گیا ہے. سرخ. سرخ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں رنگ کی بات ہو رہی ہے. احمد تمہارا چہرہ سرخ ہو گیا ہے. کا غضبان، ایسا لگتا ہے کہ تم غصے میں ہو. تو کا جو ہے اسمو کان نہ ہو جائے گا، اور غضبانو خبرو کان نہ ہو جائے گی. خبروں کا نہ ہو جائے. کا غضبان، ایسا لگتا ہے تم غصے میں ہو. تو احمد کہتا ہے نعم، جی ہاں. ٹھیک ہے. تو واللہ یہ قسم ہے، جو کہ حذف ہے یہاں پہ، اور لقد جو ہے یہ اس کے جواب میں آ رہا ہے. لقد اغضبنی جعفر بسخريته مني. تو یہ اصل میں کیا ہے؟ سخریتن سے ہے. یہ اصل میں سخریتن تھا. اصل میں کیا تھا؟ سخریت. سخریتن. اور یہ کیا ہے؟ یہ مضاف مضاف الیہ ہیں. ٹھیک ہے. بسخریتی ہی. تو بی سخریتی. سخریت. ٹھیک ہے. تو آ جائیے، زیر لے لے گا. مضاف الیہ. مضاف الیہ ہے، اور یہ زیر لے لے گا کیونکہ اس سے پہلے زیر آ رہا جی. ہے. منی، جی ہاں. ٹھیک ہے. جعفر نے مجھے غصہ دلایا ہے. ٹھیک ہے. لقد اغضبنی جعفر، جعفر فاعل ہے. جی. جعفر غصہ دلانے والا ہے. جعفر نے مجھے غصہ دلایا ہے. غصہ دلانا. ٹھیک ہے. تو غصہ کیوں دلایا ہے؟ میرا اس نے مذاق اڑا رہا. اس نے میرا مذاق اڑایا. ٹھیک ہے. اس نے میرا مذاق اڑایا. اچھا جی. آگے المدرس قم وتودع، کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو جاؤ. اور وضو کر. وضو کرو. یا جعفر، اے جعفر، عالم تسمع قولہ تعالی، کیا تم نے جو ہے نہیں اللہ سنا. تعالیٰ کا فرمان اللہ کا نہیں سنا؟ قول. اللہ کا فی سورہ حجرات سورۃ کا حصہ. الحجرات، سورہ حجرات میں. یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو. لا یسخر، لا ناہیہ کا ہے، مت مذاق نہیں ہے. اڑاؤ. قوم من قوم، ٹھیک ہے، کسی قوم کا. ہے ایمان والو جو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، مت مذاق اڑاؤ کسی قوم کا. ٹھیک ہے. کوئی قوم کسی قوم. ٹھیک ہے. یہ قوم کا کہہ لیں، جماعت کا کہہ لیں. ٹھیک ہے. مطلب قوم ایک، یعنی کہ وہ ہم اردو میں قوم ہی کہتے ہیں، ہمارے لیے سمجھنا اس کو آسان ہے. ٹھیک ہے. اسا ان یکونوا خیرا منہم، ٹھیک ہے، شاید وہ تم سے بہتر ہوں. ٹھیک ہے. تو ہو سکتا ہے وہ تم سے بہتر ہوں. ولا نساء
मिन निसाइन, और औरतों का मजाक मत उड़ाएं। असा अन यकुन्ना खैरम मिन हुन्ना, हो सकता है कि वो उनसे बेहतर हो। यानी कि जो मजाक उड़ा रही हैं, और जिनका मजाक मजाक उड़ाया जा रहा है, हो सकता है वो मजाक उड़ाने वालों से बेहतर हो। हम्म, तो इसमें जाफर कहता है, बला बेशक, यकीनन अस्तगफिरुल्लाह, मैं जो है अल्लाह से तौबा करता हूँ, मैं अल्लाह से माफी मांगता हूँ, अतूबु इलैहि, और उससे तौबा करता हूँ। अल मुदर्रिस खुश दफ्तरा का या अयूबू, ए अयूब अपनी कॉपी ले लो। युसल्लिमू लाहु दफ्तरा, ठीक है, वो अपनी कॉपी क्या है, लेते हुए कि देते ले, हुए? लेता है। लेते हुए, ठीक है। तस्लीम करने से है ना, सल्लम हाँ जी, युसल्लिम। सब ठीक है। देता है। दे, ये लेते हुए कि देते हुए है? सर मुझे तो लेते हुए लग रहा है। ठीक है, लेते लेता हुए, लग रहा है। लेते हुए लग रहा है, हाँ, ठीक है। युसल्लिम, जी ठीक है, एक्सेप्ट किया उसने, हाँ, युसल्लिम। युसल्लिमु। और क्या लहू कर तक। लेंगे? हवाले करने के लिए आता है ना, यानी हाँ उसके जी, हवाले। हवाले हाँ। करते, लहु दफ्तरा, उसके हवाले करते हुए, ठीक है, तो देने के मानी में आ जाएगा ना फिर तो। हम्म। अगर उस तरह करते हैं फिर तो वो देने के मानी में आ जाएगा। जी जी। तो ये देते हुए सर आज। इसके इसके माना यही होंगे, ये जो इधर लिखा हुआ है ना, खुश दफ्तरा का, ये हाँ, ई ब्रैकेट में लिखा है और कि खुश के नहीं, मायने तो ऐसे देने के नहीं है है, ना। ऐसे नहीं है, ठीक है। युसल्लिमु का मतलब है देते हुए, लहु दफ्तारा उसकी कॉपी, ठीक है। जी तो सर। उस्ताद जी उसको सर। कॉपी देते हुए कहता है कि अपनी जो है ये कॉपी ले लो, ठीक है। जी सर। ये बात जो है आगे चल रही है, आगे यह पूरी बात करें फिर आपको समझ आएगी। कुछ दफ्तर का या अयूबू, ए अयूब अपनी कॉपी ले लो। युसल्लिमु लहु दफ्तरा, उससे जो है कॉपी देते हुए, अरा का दईफन, लगता है कि तुम कमजोर हो, मुझे लगता है कि तुम कमजोर हो, फिर नहवी नहब में, ठीक है। तो बात जो है वो पूरा जुमला जब करेंगे तो फिर समझ आएगी। उसको कॉपी देते हुए उस्ताद कहते हैं, अराक का, मुझे लगता है, दईफन, तुम कमजोर हो। तो ग्रामर ठीक कमजोर। है, या मुझे, मैं समझता हूँ, मुझे लगता है, तो ये अरा जो है, ये देखने के माने में नहीं आ रहा, ये समझने के माने में आ रहा है। तो का इसका पहला मफूल हो जाएगा, और दईफन जो है इसका दूसरा मफूल भी हो जाएगा, ठीक है। मैं समझता हूँ या मुझे लगता है कि तुम जो है नफ में कमजोर हो। याजिबु अलैका अन तजतहिदा, तश्तही। तुम्हारे लिए जरूरी है कि तुम जो है मेहनत करो। तो अन ताजिदा मस्दर है, इसका मतलब मेहनत हो गया। तो अयूब कहता है, इंशाअल्लाह अल मुदर्रिसु इकराइल आयात या हामिदुन, या हामिद ये आयात पढ़ो। बादल इस्ताज़ती, यानी कि औज़ुबिल्लाह बिस्मिल्लाह के बाद, यौमा तबयद्दु वजूहुन व तस्वद्दु वजूहुन, ठीक है। इस दिन कुछ चेहरे रोशन होंगे, कुछ से होंगे। व तस्वद्दु वजूहुन, और कुछ चेहरे स्याह होंगे, सिया होंगे। ठीक है। हम्म, फ़अम्मल्लज़ीना, ठीक है, अस्वद्दत वजूहुहुम, और उनसे जिनके कहा जाएगा, और जिनके चेहरे क्या होंगे, से होंगे। स्याह होंगे, ठीक है। और या वो लोग बस जिनके चेहरे जो हैं स्याह होंगे, तो यहाँ पे जो है इसके बाद ये खबर है, फयकूल लहुम, उनसे कहा जाएगा, उनसे कहा जाएगा, ये खबर यहाँ पे हजफ है। आकफर तुम बाद ईमानिकुम, क्या तुम ईमान इसलिए लाने के बाद कुफर करते थे, ठीक है, ये तुमने कुफर किया। फजूकुल अजाबा, बस तुम जो है अजाब चखो। बीमा कुन तुम, मा मस्तरिया है, ठीक है।
माँ क्या है? तामल माँ मस्तरिया है। बिमा कुंतुम तामल तकफुरून, जो तुम तकफुर कुफर करते रहे थे। बस तुम अजाब बस तुम अजाब का जो मजा चखो। ठीक है। बिमा जो कुंतुम, बिमा का जो तुम मतलब, ये यानी कि मतलब करना हो गया तुम, और क्या, कुफर करते रहे थे, जो तुम कुफर करते रहे थे, अब अजाब का मजा चखो। अच्छा जी। वमल्लज़ीना वो अम्मल्लज़ीना, अम्मा जो है ये हरफ शरत है, और ये गैर जाजिम है। हरफ शरत को हम पढ़ चुके हैं पिछले सबको में। वो अम्मल्लज़ीना अबयद्दत वजूहुहुम, और जिनके चेहरे जो हैं रोशन चम होंगे, और जिनके चेहरे रोशन होंगे या चमकते होंगे, फफी रहमतिल्लाहि, बस वो अल्लाह की रहमत में होंगे। या वो अल्लाह की रहमत में जगह पाएंगे, या वो अल्लाह की रहमत में होंगे। हम फीहा खालिदून, वो हमेशा उसमें रहेंगे, वो हमेशा उसमें रहेंगे। तो अब मुदरस कहता है इकराल हदीस या अयूब, वो अयूब हदीस पढ़ो। तो अयूब जो है वो हदीस पढ़ते हुए, अन अनसिबनी मालिकिन, अगर जो है दो रदी दो अलमों के दरमियान इब्न आ जाए तो उसका हमजा जो है वो डिलीट हो जाता होता है। अनस जो है ये भी इसम अलम है, और मालिक भी इसम जो है अलम है। तो इब्न का हमजा डिलीट हो जाता है, ना लिखा जाता है ना पढ़ा जाता है। पढ़ा तो ये वैसे ही नहीं जाता, यहाँ पे लिखा भी नहीं जाता। ठीक है। अनस बिन मालिकिन रदी अल्लाह अन्हु, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अन्नहु नहा अन यबी असमराती हत्ता, अन्न इसमें हत्ता के बाद आपको पता कि अन्न एक जो है वो पोशीदा होता है, मस्तरिया। तो यबदुआ सलाहुहा, उन्होंने मना फरमाया, अन्नहु नहा, यकीनन उन्होंने, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, अन बई की भाई फरोख्त हमारा से। बेचने ठीक है, फरोख्त से, बेचने से। असमराती, फल को बेचने से मना फरमाया है, हत्ता यहाँ तक के, यानी यबदू जाहिर जाहिर जो है कर जाहिर हो जाए, यहाँ तक के जाहिर हो जाए। सलाहुहा, उसकी उसकी खराबी उसकी खराबी, मतलब कि यहाँ तक कि वो पक जाए, पता लग जाए कि ये ठीक है कि खराब है। हम्म, ठीक है। तो फल को, यानी कि कच्चे फल को बेचने से मना फरमाया है, उस वक्त तक जब तक कि वो, उसकी खराबी जो है वो जाहिर हो जाए। यानी कि खदशा होता है कि खराब हो जाएगा, अगर कच्चा ले जाएगा तो हो सकता है वो खराब हो जाता। तो इस तरह जो है, इस वजह से मना फरमाया है कि जब तक उसकी खराबी जाहिर ना हो जाए तो अपने फल को बेचना नहीं है। या मफहूमन आप कह लें कि जब तक फल पक ना जाए उसको बेचने से मना फरमाया। हमारे यहाँ तो जो है वो बागों के बाग बिक जाते हैं, ऐसे ही कच्चे के अब कच्चे ही। जी कच्चे के कच्चे बिकते हैं। अच्छा जी। अने नखली, ठीक है, हत्ता आई यजहुवा। अच्छा जी। ये सुआ क्या और होता है? खजूर, नखली कहते हैं खजूर को, और खजूर के बारे में, हत्ता आई यजहुवा। ने हाँ, नखल कहते हैं बाग, खजूर के बाग को। हाँ, खजूर ही होगी ना। ठीक है। खजूर बागा जी। ठीक है, बाग में खजूर ही होगी ना। हम्म, ठीक है। और क्या किया आपसे सल्लम ने, कि जो है ये खजूर सुआ को, खजूर को भी जो है बेचने से मना फरमाया है।
حتی یز ہوا، یہاں تک کہ وہ جو ہے، یز ہوا کا مطلب یہ ہے کہ پک جائے، یز ہوا کا مطلب ہے پک جانا، یز، اب یز ہوا کیا معنی ہے؟ کیلا، ٹھیک ہے، پوچھا گیا ما یز ہوا، ما یز ہوا، یز ہوا کیا ہے؟ کالا یحمارن او یسفارن، تو آپ سے نے فرمایا کہ وہ سرخ ہو جائے، یحمارن یحمر وہ سرخ ہو جائے یا زرد ہو جائے۔ تو یہ جو ہے دوسرا جو ہم نے فعل پڑھا تھا جس میں الف آتا ہے، یہ اس کے وزن پہ ہے، یعنی کہ کھجور کو سر بیچنے سے منع فرمایا جب اے، فارو تو پیلا ہوگا نا؟ ہاں جی وہی زرد، زرد کو ہی پیلا کہتے ہیں نا۔ جی سر یبدو کا کیا میننگ بتایا تھا ابھی آپ نے؟ ظاہر ہو یہاں جانا، بیچنے، ظاہر ظاہر ہو جانا، صلاح ہوا ہاں یعنی اس کی خرابی، ہاں جی اس کی جی، خرابی۔ ظاہر ہو جانا، ظاہر ہو جانا۔ تو اور جو ہے کھجور کو بھی یعنی کہ منع فرمایا ہے، حتی یز ہوا، مطلب کہ یہاں تک کہ وہ پک جائے، یا سرخ کب ہوتی ہے یا پیلی کب ہوتی ہے؟ جب وہ پک جاتی ہے، جی ٹھیک ہے۔ جی تو جو ہے پوچھا گیا تو آپ، ما یز ہوا، یز ہوا کیا ہے؟ قال، آپ سے انہوں نے فرمایا یہ مارو، یہ مرو ہو جائے گا، اب ٹھیک ہے، اب الف سالنٹ ہے، اس کو اب کیسے یہ پڑھیں؟ ٹھیک ہے، یہ جی تجوید احمر، والوں، تجوید والوں کو احمر بہتر اور پتا ہوگا، اصفر سے، تجوید یہ والوں کو احمر بہتر اور اصفر سے ہے نا؟ ہاں ریڈ، پتا، ریڈ ہوتا ہے نا احمر اور اصفر پیلا، تو ان دونوں سے یحمارو اور یسفارو بنا تو ہے۔ ٹھیک ہے، تو وہ تو آپ کو بتایا نا کہ یہاں تک کہ وہ جو ہے سرخ ہو جائے۔ یا اب یہاں پہ پیلی ہو جائے۔ رنگ کا ہو جانا جو ہے یہاں پہ رنگ کا ہو جانا، ٹھیک ہے، غصے میں ہو جانا جو ہے یہ چیز ظاہر ہوتی ہے۔ یحمارو، یہ ہے یحمرو جو ہے یہاں تک کہ وہ سرخ ہو جائے، او یس فرو یہاں تک کہ وہ یہ زرد ہو جائے، گہری زرد ہو جائے، مطلب یہ کہ پک جائے، ٹھیک ہے، مفہوماً آپ سمجھ لیں کہ وہ پک جائے، ٹھیک ہے، لیکن جو اس کا جی معنی ہے وہ یہی ہے کہ وہ سرخ ہو جائے یا گہری زرد ہو جائے، پیلی ہو جائے۔ یدخل المراقب، سپروائزر داخل ہوتا ہے، المراقب فی مکتبی ساعت، میرے آفس میں ایک گھڑی ہے، وہ جدت امسی، کل ملی تھی، ٹھیک ہے، وہ کل ملی تھی، تا جو ہے تا تانیس کی ہے، گھڑی کے لیے استعمال ہو رہی ہے، وہ کل ملی تھی فی المصلی، نماز کی جگہ سے، ٹھیک ہے، وہ کل نماز کی جگہ سے ملی تھی، بادہ من تحت، ٹھیک ہے، یعنی کہ ختم ہونے کے بعد، بعد ٹھیک ہے، ما انتہت یہ صلاح۔ ماں جو ہے مزدریہ، کیا ہے؟ یہ ماں مستریہ، ٹھیک ہے، تو یہ فعل ماضی اور فعل مضارع دونوں پہ داخل ہو جاتا ہے، من تحت نماز ختم، صلاۃ ظہری، تو ظہر کی نماز کے بعد، ظہر کی نماز کے بعد نماز جو ہے ختم ہونے کے بعد، ختم ہونے کے بعد، یہ جو ہے ملی تھی ظہر کی نماز کے ختم ہونے کے بعد۔ اچھا جی، یعنی کہ کل، سر مطلب کل نماز کی ایک جگہ، چیز، کل نماز کی جگہ سے ملی تھی ظہر کی جی نماز ختم ہونے کے بعد، تو من تحت ختم ہونے کی، ٹھیک ہے، سر جیسے یہ بعد ماں مصدریہ آیا ہے تو اس کے ساتھ مطلب یہ فعل ماضی کا سیگا بھی اس کی طرف جا رہا ہے، گھڑی کی طرف، تا تانیز جو علامت آ رہی ہے، کون سا؟ انتہت، ہاں تو وہ، ہاں تو اسی کی طرف جا رہا ہے نا، جی سر میں مطلب یہی کہہ رہی ہوں کہ مطلب مصدریہ ہونے کے بعد بھی یہ بھی چینج ہوتا ہے۔ جو یعنی کہ فعل ہوگا جس کے مطابق ہوگا وہی ہوگا نا فعل، مونس جی کا سر، فعل ہے، صلاح ٹھیک ہے، نماز مونس، کے لیے آ رہا ہاں بالکل، نماز کے لیے آ رہا ہے نا، یہ مونس کا فعل ہے نا، ہے، ٹھیک ہے، جی انتہت صلاح، تو صلاۃ تو یہ اس کا اور فاعل ہوتا ہے نا،
اور یہ فعل مجہول ہے نا، یہ وجدت اور فقدت. ہاں جی ٹھیک ہے. تو فمن فقدت ساعتہ فل یتصل بعد ما ينتهي الدرس. تو یہ ما جو ہے یہ ما مستریہ ہے. ٹھیک ہے. ما ہوں، جو ہے یہ مستریہ ماضی یا مضارع دونوں پہ داخل ہو جاتا ہے. اور یہ جو لام ہے لام الامر کا ہے. یہ لام جس میں لام الامر کا ہے. اچھا جی. فمن فقدت ساعتہ اور جس کی گھڑی گم ہوئی ہو. ٹھیک ہے. ہوں، فل بس یتصل پس وہ رابطہ کر لے بھی مجھ سے بعد میں ما ینتہی ختم خاتمے کے بعد. ٹھیک ہے. تو کلاس. یہ مصدر بن گیا. ختم جو ہے اس کا یہ مصدر بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. الدرس سبق کے ختم ہونے کے بعد. اچھا جی. تو بات جس کی وہ گم ہوئی ہو وہ مجھ سے سبق کے خاتمے کے بعد رابطہ کر لے. تو یہ ہمارا. اچھا جی. یہ ماں مستریہ جو ہوتی ہے یہ لک لائکس ماں مسولہ، یہ ماں مسولہ کی طرح لگتی ہے ہوں، بٹ ود آؤٹ دا میننگ. ٹھیک ہے. لیکن اس کا جو ہے وہ معنی نہیں ہوتا. ماں مستریہ کا معنی ہوتا ہے، اس کا کوئی معنی نہیں ہوتا. یہ صرف جو ہے فعل کو مصدر بنا دیتی ہے. جی سر. جبکہ ماں مسولہ جو ہوتی ہے اس کا معنی ہوتا ہے. ماں مستریہ کا کوئی معنی نہیں ہوتا، یہ فعل کو مصدر بنا دیتی ہے بس. تو یہ ہمارا سبق تھا. باقی انشاءاللہ ایکسرسائز کو ہم کل کر لیں گے. تو جی آپ لوگ سر. جو ہے کوشش کریں کہ 9:30 بجے کلاس میں آ جائے کریں. 5 منٹ لیٹ ہونے کا کیا فائدہ ہوتا ہے. جی سر انشاءاللہ بالکل. ٹھیک ہے. جی. تاکہ ٹائم پہ شروع ہو جائے اور ٹائم پہ ختم ہو جائے. یہ کوئی بات ہے پوچھنے والی؟ یہ تو سمجھ آ گیا سر. سر اس میں ایک ورڈ آیا تھا مسودت، یہ بھی فیل ہی ہے؟ کہاں ہے؟ اسی کے تھوڑا سا اوپر تھا اوپر ہے ابھی. نیچے ہے؟ نیچے ہے سر نیچے. وہ جو آیت آئی تھی نا یہ اس کے آگے یہ جو ہے یہی اسودت لاسٹ لائن میں. تو اسودت اس وقت حسینہ ہے نا. اس وقت فعل کالا ہے نا. ہونا. اس وقت سر فعل ہے نا. فیل ہے یہ؟ یعنی اس کہ اس اس کے وزن پہ ہے نا، رنگ کو ظاہر کرتا ہے نا کالا ہونا. اچھا اچھا کالا فیل. ہونا. جی سر. یہ رنگ جی. رنگ کا کالا ہونا ظاہر کر رہا ہے نا. جی بالکل. ہوں، ہاں تو یہ اسی وزن پہ ہے نا. اف اللہ جی تا تو تانیس کی ہے. جی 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 تا صحیح ہو تو گیا. تا تو تانیس کی ہے نا. افعلت صحیح ہاں صحیح. جی سر. بس یہاں مجھے تھوڑا سا ڈاؤٹ ہو رہا تھا. ہاں. کلیئر ہو گیا الحمد للہ. آمین. تو یہ ہے اس ودا ہے کالا جی ہونا. سر. ٹھیک ہے. سیاہ. کالا ہونا. فعل کا جی معنی سر پایا جی جاتا ہے اس میں. کالا ہونا، سرخ ہونا. ٹھیک ہے. روشن جی ہونا. جی سر. ٹھیک ہے سر. جی اور کوئی سر بات؟ وہ والی کلاس تو 3 دن ہی ہوگی نا؟ وہ فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے؟ وہ جو ہے اس کا جو ہے نا وہ دیکھیں گے 3 دن کرنی ہے کہ 4 دن کرنی ہے، اس جی کو سر. دیکھ لیں گے. ٹھیک ہے. جی. چلیں اس کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ کل جو ہے اس کی ایکسرسائز کر لیں گے. السلام جی. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام. وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ سر. آمین.